अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप सब देख रहे हैं सीक्रेट ऑफ सक्सेस और मैं हूं मोहम्मद हमजा। आज का हमारा टॉपिक है माइंडसेट। माइंडसेट, व्हाट इज़ माइंडसेट? माइंडसेट दिमागी इरादे को कहते हैं। दिमागी इरादा क्या है कि कोई भी काम करने के लिए सबसे पहले इरादा ज़रूरी है। अगर कोई इरादा ना हो तो कोई भी काम मुमकिन नहीं हो सकता, कोई भी काम सरअंजाम नहीं, सही तरीके से सरअंजाम नहीं पा सकता उस वक्त तक जब तक कि इरादा ना हो, माइंड सेट ना हो। अगर एक शख्स है, उसका माइंड सेट नहीं है कि उसको कहाँ जाना है, और अगर वो किसी भी ट्रेन में बैठ जाता है तो वो कहीं ना कहीं तो पहुंच जाएगा, लेकिन अपनी मंजिल पे नहीं पहुंचेगा, असल जगह पे नहीं पहुंचेगा। क्यों? उसका माइंड सेट नहीं था कि मुझे कहाँ जाना है। ठीक है दोस्तों, इसकी एक छोटी सी बहुत बड़ी मिसाल हम सबके सामने मौजूद है। जैसे आप एक छोटी ये देख लें कि पाकिस्तान बना। पाकिस्तान कैसे बन गया? पाकिस्तान ऐसे ही तो नहीं बन गया, किसी ने माइंड सेट रखा था। माइंड सेट किसने रखा था? आप सबको पता है, अल्लामा इकबाल ने माइंड सेट रखा था कि पाकिस्तान बनेगा। ठीक है, जब उन्होंने माइंड सेट रखा तो कितना मुश्किल था, अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, सब कुछ था, लेकिन क्या माइंड सेट था कि एक माइंड सेट बना लिया उन्होंने, नहीं पाकिस्तान बनेगा। तो उससे क्या हुआ फिर? कुछ टाइम की स्ट्रगल के बाद सन 1947 में पाकिस्तान वजूद में आ गया। इसीलिए ज़िंदगी के अंदर कहीं पे भी कामयाब होने के लिए, आगे जाने के लिए माइंड सेट होना लाजिम शर्त है। अगर कोई भी शख्स चाहता है कि मैं अपनी ज़िंदगी को चेंज करूं, तो उसे अपना माइंड सेट करना पड़ेगा। उसको इरादा करना पड़ेगा कि मैं किस तरह अपने आप को डेवलप कर सकता हूँ, मैं किस तरह अपने आप को ग्रो दे सकता हूँ, मैं किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को एक अच्छा परफेक्ट इंसान बना सकता हूँ। अगर एक इंसान है, वो एक गैर अखलाकी इंसान है, बदतमीज़ इंसान है, वो उस वक्त तक तमीज़ वाला नहीं बन सकता जब तक कि वो अपना माइंड सेट ना करे कि हाँ मैंने अब बदतमीज़ी को छोड़ना है। एक शख्स है, वो गालियाँ बकता है, वो उस वक्त तक गाली को नहीं छोड़ सकता जब तक कि वो अपना माइंड सेट ना करे कि नहीं मैंने गालियों को छोड़ देना है। एक शख्स है, जब तक वो अपना माइंड सेट नहीं करता कि मुझे नमाज पूरी बाजमात पढ़नी है, तब तक वो नमाज नहीं पढ़ सकता। क्यों? अभी उसका इरादा ही नहीं है। जब किसी चीज़ के लिए आपका इरादा ही नहीं होता तो आप उस चीज़ को कभी भी अंजाम नहीं दे सकते। हर काम को करने के लिए सबसे पहले एक अहम तरीन चीज़ होती है इरादा। अगर मुझे यहाँ से निकलकर आज अपने घर जाना है तो मुझे सबसे पहले माइंड सेट करना पड़ेगा, अपना इरादा करना पड़ेगा कि हाँ मुझे घर जाना है। अगर मुझे खाना खाना है तो मुझे सबसे पहले अपना माइंड सेट करना पड़ेगा, हाँ मैंने खाना खाना। अगर मैं दस्तरखान पे बैठ के खाना खाता हूँ तो मैंने अपने पहले माइंड सेट करना है कि मैंने निवाला उठा के मुंह में डालना है, ना ही कि नाक के अंदर डालना है। क्यों? ये सब क्या चीज़ें हैं? ये सब है माइंड सेट। जब इंसान माइंड को अपने सेट करता है प्रॉपर जगह पे, तभी वो कामयाबी से अपने काम को सरअंजाम दे सकता है। और जब इंसान प्रॉपर तरीके से अपने माइंड को सेट नहीं करता, एक छोटी सी एग्जांपल है, अगर एक दस्तरखान पे एक शख्स खाना खा रहा है और वो उसका इरादा ना हो कि मैंने निवाला मुंह में डालना है, तो क्या वो निवाला मुंह में डालेगा? नहीं, वो निवाला कभी अपने चेहरे पे मल देगा या अपनी नाक में डाल देगा। ठीक है, इससे क्या होगा? सबसे बड़ी चीज़ वजूद में आती है कि नहीं, उसका माइंड सेट गलत था। इसीलिए माइंड सेट की भी दो इकसाम होती है, एक सही माइंड सेट और एक गलत माइंड सेट। ठीक है, सही माइंड सेट किसको कहते हैं? जो माइंड सोचे, समझे और ग्रो करे, आगे बढ़े, चीज़ को सही तरीके से करने की कोशिश करे। ठीक है, इसको कहते हैं ग्रो माइंड सेट। एक होता है फिक्स्ड माइंड सेट, कि मिसाल है एक फिक्स्ड माइंड सेट हो गया, नहीं मैंने खाना खाना, ये कॉमन सी बात है, ये कॉमन सी का है, जनरल बात है कि हाँ खाना खाना है। ठीक है, लेकिन मैंने किस कैटेगरी का खाना खाना है, कितना अच्छा खाना खाना है, ये ग्रो है। ये एक चीज़ ग्रो है। मिसाल है, मेरे सामने कुछ भी आ जाता है, कोई दाल आ जाती है, मुझे कह दिया कि यार ये आपने खाना है, तो क्या वो मैं खाऊंगा, ये हो गया फिक्स्ड। अब मैं अपने दिमाग को ग्रो करवा रहा हूँ कि नहीं यार मेरा मिजाज कुछ और कहता है, मुझे अब फला चीज़ खानी है, तो ये क्या हुआ? ये ग्रो माइंड सेट। फिक्स्ड जो मिल गया, ग्रो जो आगे मैंने अपने तरीके से सोचा, समझा और उसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि फिक्स्ड माइंडसेट और ग्रो माइंडसेट की दो इकसामों के बारे में बात करते हैं जो हमारे ई कॉमर्स यानी बिजनेस
دنیا کے سمجھ لیں مختلف شعبوں میں ہمارے لیے بڑے کام آتی ہے. میں نے اس کے لیے آپ کو تھوڑی سی ایگزامپل آپ کو دے دی ہے. دوستو اگر ویڈیوز کے اندر کچھ گڑبڑ ہو تو کائنڈلی سوری، کیونکہ یہ میری کیا نام اسٹارٹنگ کی ویڈیوز ہیں. میری کوشش ہے آپ لوگوں تک صحیح علم پہنچانا، آپ لوگوں کو اچھی اسکل پرووائڈ کرنا. تو کائنڈلی آپ لوگ میرا ساتھ دیں کہ میں آپ کو زیادہ سے زیادہ اچھی سے اچھی چیزیں، اچھے سے اچھا علم آپ کو فراہم کر سکوں، اچھے سے اچھی ایک مائنڈ سیٹ، اچھی سے اچھی ایک گرو عطا کر سکوں، تاکہ جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کی ہے وہ میں آپ تک ڈیلیور کر سکوں. ٹھیک ہے، تو ہم بات کرتے ہیں مائنڈ سیٹ، فکسڈ مائنڈ سیٹ اور گرو مائنڈ سیٹ. فکسڈ مائنڈ سیٹ کی طرف ہم جاتے ہیں. فکسڈ مائنڈ سیٹ کے ایک کلوز ہے، مطلب ہمارا برین کلوز ہے کہ جو ہمارا روٹین ہے ہم نے اسی کو فارورڈ کرتے رہنا ہے، بس ریوائنڈ کرتے رہنا ہے، بار بار فارورڈ چلاتے رہنا ہے اسی سسٹم کو، اسی سسٹم کے اندر ایک سائیکل کے اندر ہم نے گھومتے رہنا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں فکسڈ مائنڈ سیٹ. کہ سیلری مثال کے طور پہ ایک جاب لیس بندہ، ایک جاب ایبل بندہ جو ہوتا ہے، جس کی نوکری ہوتی ہے، اس کو پتہ ہے کہ مہینے کی 1 سے 10 تاریخ کے درمیان مجھے 30,000 روپے کی انکم آ جائے گی. یہ کیا فکسڈ ہے، اس کا دماغ بنا ہوا ہے، فکسڈ کے اوپر دماغ بنا ہوا ہے. لیکن ایک شخص جس کا گرو مائنڈ سیٹ ہے، اس نے ایک مہینے کے اندر 50,000 روپے کمائے، 1 لاکھ روپے کمائے، تو اس کا مائنڈ سیٹ کیا ہوگا؟ گرو مائنڈ سیٹ کی کیا پہچان ہوتی ہے کہ وہ بولتا ہے نہیں میں آگے جاؤں. اسی طرح جس طرح ایک پودا ہے زمین سے جب وہ بیج سے نکلتا ہے تو اس کا ارادہ ہوتا ہے کہ نہیں میں آگے جاؤں، میں آسمان کی بلندیوں کو چھوں. اور ہر وہ دنیا کی چیز جو اللہ تعالیٰ نے کائنات میں وجود میں لایا ہے، اللہ ہر وہ چیز اپنی انتہا تک، جہاں تک اس کی گرو ہوتی ہے وہاں تک جاتی ہے، سوائے انسان کے. آپ انسان کو دیکھ لیں کہ کیا ہم اتنے گرو ہیں، اتنے زیادہ کامیاب ہیں؟ کیوں نہیں ہے؟ کیوں ہم اپنی اس قوت کو اتنا یوز نہیں کرتے. سائنس پہ وہ ایک آرٹیکل میں نے پڑھا کہ فرنٹر اسٹائن جو دنیا کا ایک سائنٹسٹ تھا، اس کے جب برین کو کھولا گیا تھا اور دیکھا گیا تھا تو اس کا برین تقریباً کوئی 9% یا 13% ورک کر رہا تھا. 13% ورک کر رہا تھا، جبکہ وہ دنیا کے ٹاپ 1 سائنٹسٹ تھا، اس کا بھی صرف 30% وہ برین یوز کر رہا تھا. اور اسی طرح جو برٹش ہوتے ہیں، جو بڑے بڑے جیسے ناسا والے ہیں، یہ بڑے بڑے کرنے میں جو لوگ ریسرچ کرتے ہیں، یہ ان لوگوں کے مائنڈ سیٹ ان کے جب برین کو چیک کیا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے تقریباً 6.5% یہ برین یوز کر رہے ہیں. اور ہم ایشیا والے، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، یہاں کی جو لوگ ہیں، ہم لوگوں کی برینوں کو چیک کیا گیا ہے تو ہمارے برین بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ 0.68% ہم یوز کرتے ہیں. ہم اتنا کم اپنے برین کو یوز کرتے ہیں. کیوں؟ ہم نے اپنے آپ کو اتنا بالکل فکسڈ کر دیا ہے، بالکل کہ ہم جس طرح روٹین ہمارا چل رہا ہے ہم اسی روٹین کو بس سرکولیٹ کرتے رہتے ہیں. ہم یہ اپنے آپ کو نہیں سوچتے. اور اسی طرح دیکھ لیں کہ ہم مسلمان ہونے کے بعد بھی پیچھے ہیں اور انگریز کافر ہونے کے بعد بھی ہم سے آگے. کیوں؟ اللہ نے عقل انہیں بھی دی ہے، ہمیں بھی دی ہے، لیکن کیا وہ اس عقل کو استعمال کر رہے ہیں اور ہم اس عقل کو سلا کے بیٹھے میں، فکس کے اوپر بیٹھے میں. ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میری نوکری لگ جائے تو میں بڑی اچھی زندگی گزار لوں گا، بجائے اس کے کہ بندہ یہ سوچے کہ نہیں میں گرو کرتا ہوں. میں کیوں نہ جو نوکری دیتا ہے، مثال کوئی کمپنی ہے، وہ کس طرح کا، وہ اس کے پاس بھی تو امپلائی کام کر رہے ہیں، وہ بھی تو اوپر جو بیٹھا ہوا ایک بزنس آنر ہے وہ بھی تو ایک انسان ہے. تو کیوں ہم یہ لوگ یہ نہیں سوچتے کہ ہم بھی وہی لوگ، ہم بھی انہی کیٹیگری کے اندر آ جائیں، ان لوگوں میں آ جائیں کہ ہم بھی لوگوں کو نوکریاں دیں. ہم خود کسی کی نوکری کیوں کریں؟ ہم لوگوں کو نوکریاں فراہم کریں. تو اس کو کہتے ہیں گرو مائنڈ سیٹ، کہ اپنے آپ کو گرو کرنا، آگے سے آگے لے کے جانا، اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا. جب بھی انسان کچھ بھی کرتا ہے سب سے پہلے اس کے پاس ایک اہم چیز اس کا مائنڈ سیٹ ہونا ضروری ہے، اور اس کے بعد اس کا پازیٹیو مائنڈ سیٹ اور نیگیٹو مائنڈ سیٹ، یہ دو ایک الگ کیٹیگریاں ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر اس کے بارے میں بات ہوگی. تو کائنڈلی تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل سیکرٹ آف سکسیس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. اور دوستوں کا میری اگر کوئی ویڈیو کے اندر کہیں پہ بھی کوئی غلطی یا مسٹیک ہو گئی ہو
तो काइंडली उसको कमेंट बॉक्स के अंदर, और कोई भी अगर किसी का कोई सवाल हो तो वो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। इंशाल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा हम कोशिश करेंगे कि अच्छी से अच्छी वीडियो आप तक पहुंचा सकें, अच्छे से अच्छी तरीके से आप तक इल्म पहुंचा सकें, तो जिससे आपका भी फ़ायदा हो और हमारी भी ग्रो हो। इससे हमारी भी ग्रो होती है, क्यों? क्योंकि जब इल्म दिया जाता है तो उससे ये हमारे भी इल्म में इजाफा होता है। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप तमाम लोग अपनी कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।